अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में उराल और उसकी बीवी सख्त गुस्से में होते हैं। उराल कहता है, उन्होंने मेरे अपने ही कबीले में मेरे साथ खेल खेल दिया, अब मैं उनसे इंतकाम लूँगा। मेरे बच्चे और मेरे बाबा की मौत रायगां नहीं जाएगी, सरदारी पर मेरा हक था। चोलपन कहती है, इस सब के पीछे अमीर सादुद्दीन है। उराल कहता है, मैं सब जानता हूँ चोलपन, उसने मुझे इस्तेमाल किया है, सबसे पहले मैं उससे हिसाब लूँगा। ये कहकर वो बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ सादुद्दीन एक खंजर तैयार करने में मसरूफ़ था। इतने में उराल अंदर दाखिल होता है। सादुद्दीन कहता है, बैठो उराल। उराल बैठ जाता है। फिर सादुद्दीन कहता है, मैं जानता हूँ कि तुम्हारा मुंह क्यों लटका हुआ है उराल। उराल कहता है, मैंने अपनी इज्जत खो दी है अमीर सादुद्दीन। सादुद्दीन कहता है, इज्जत तुम्हें दोबारा हासिल हो सकती है, लेकिन जिंदगी नहीं। इज्जत से पहले जिंदगी आती है। अगर अलियार सरदार न बनता तो आज तुम जिंदा ना होते। उराल कहता है, तो आप भी इस खेल का हिस्सा बने हैं। जिंदगी की परवाह किसे है? इज्जत के बगैर जिंदगी मेरे ऊपर एक बोझ है। सादुद्दीन कहता है, तुम्हारा बोझ हल्का हो जाएगा उराल, तुम सब्र करो और अपने गुस्से पर कंट्रोल रखो। तुम्हें क्या लगता है कि मैं ये अजीम जावेदार कबीला आलियार के हाथों में रहने दूंगा? अब मेरी बात गौर से सुनो। जब मैं कोनिया चले जाऊंगा तो मुझे खबर मिलनी चाहिए कि आलियार की मौत हो गई है, लेकिन किसी को यह नहीं पता चलना चाहिए कि तुमने उसे कत्ल किया है। उराल कहता है, ऐसे ही होगा अमीर सादुद्दीन, लोगों को उनके हक मिल के रहेंगे। फिर उराल उठकर वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ गार में बातूहान असलहान को एतमाद में लेने की कोशिश कर रहा था और उसे कह रहा था कि तुम मेरी बीवी बन जाओ, लेकिन असलहान कहती है, तुमने मुझे अगवा किया है और आप मुझसे उम्मीद कर रहे हो कि मैं तुम पर यकीन करूं। बातूहान कहता है, मैं जावेदार कबीले का सरदार बन जाऊंगा, मेरी बात मान लो। असलहान कहती है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम खुशफहमी में मुब्तला हो, मैं तुमसे कभी शादी नहीं करूंगी, कभी भी नहीं। सिपाही तुम्हें तलाश कर रहे होंगे, वो जल्द यहाँ पहुंच जाएंगे। यह सुनकर बातूहान हंसने लगता है और खड़ा होकर कहता है, कोई सिपाही ये जगह तलाश नहीं कर सकेगा। इतने में असलहान एक पत्थर उठाकर खड़ी हो जाती है और मौका मिलते ही जोर से उसके मुंह पर मार देती है। बातूहान गिर जाता है, लेकिन वो दोबारा खड़ा हो जाता है और असलहान को पकड़ लेता है। फिर वो उसके मुंह पर जोरदार थप्पड़ मारकर गिरा देता है। इसके बाद वो उसकी टांगें और बाजू दोनों बांध देता है और कहता है, मैंने तुम पर एतमाद करके तुम्हारे हाथ नहीं बांधे थे, लेकिन तुमने तो मुझे कत्ल करने की कोशिश की है। इसके बाद बातूहान बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ उराल वापस अपनी बीवी के पास पहुंचता है और खुश होकर उसे बताता है कि मैंने अमीर सादुद्दीन से बात की है, वो कबीले की सरदारी आलियार के पास नहीं रहने देंगे, ये सिर्फ उन्होंने मुझे बचाने के लिए किया था। यह सुनकर चोलपन भी खुश हो जाती है और पूछती है, अब हम क्या करेंगे? उराल कहता है, अमीर सादुद्दीन जब कोनिया चले जाएंगे तो मैं आलियार को मरवा दूंगा। तुम अकेली क्यों बैठी हो? असलहान कहाँ है? चोलपन कहती है, वो काफी देर से इधर नहीं आई, मैंने एक औरत को भेजा है उसे ढूंढने के लिए। इतने में वो औरत अंदर आकर बताती है कि मैंने हर तरफ उन्हें तलाश किया है, लेकिन वो कहीं नहीं मिली। ये सुनकर वो दोनों चौंक जाते हैं और उराल उठकर फौरन बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल सादुद्दीन के पास पहुंचता है और कहता है, मैं आपसे एक अहम मसले पर बात करना चाहता हूँ। सादुद्दीन कहता है, आओ बैठो। अर्तुगरुल बैठने के बाद कहता है, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपना वादा पूरा किया। सादुद्दीन कहता है, जब मैं वादा करता हूँ तो पूरा करता हूँ, अब आप मुझे अहम मसले के बारे में बताओ। अर्तुगरुल कहता है, बिजांतीन वालों को रोकने के लिए हमें इत्तेहाद की जरूरत है, इसलिए हमें तुर्क कबीलों को दोबारा मुत्तहिद करना होगा। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आपकी मदद से हम तुर्क कबीलों के सरदारों को बुलाकर एक मुलाकात करें। सादुद्दीन कहता है, बहुत अच्छे, मुझे भी लगता है कि ये सही वक्त है ऐसा करने के लिए, आप तुर्क कबीलों को पैगाम भिजवा दो। फिर अर्तुगरुल उठकर जाने लगता है तो सादुद्दीन कहता है, आपने शुरू से मुझ पर एतमाद नहीं किया, लेकिन मैं हैरान हूँ कि आप किस चीज़ ने आपका जहन तब्दील कर दिया है अर्तुगरुल साहब। अर्तुगरुल कहता है, मेरी दोस्ती और दुश्मनी अल्लाह को खुश करने के लिए होती है अमीर सादुद्दीन, हर वो बंदा जो अल्लाह के रास्ते पर चलता है वो मेरा दोस्त है। यह कहकर अर्तुगरुल वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ बातूहान कारा जैसर पहुँच जाता है। दुमरा भी उसे देखकर हैरान होता है और उसका पीछा करने लगता है। बातूहान गवर्नर के किले में दाखिल हो जाता है। दुमरल हैरान होकर कहता है, यह कमीना यहाँ क्या कर रहा है? फिर दुमरल वापस मुड़ जाता है। अंदर वसूलियस के पास एक सिपाही आकर कहता है, जनाब एक तुर्क आदमी बातूहान आपसे मिलना चाहता है। वसूलियस कहता है, भेजो उसे। बातूहान अंदर आकर कहता है, मैं आपसे एक जरूरी बात करना चाहता हूँ गवर्नर वसूलियस। वसूलियस कहता है, मेरे करीब आओ और बताओ कि क्या बात है। बातूहान कहता है, आपको लाजमी अर्तुगरुल और आलियार के इत्तेहाद के बारे में पता चल गया होगा, और मैं ये भी जानता हूँ कि आप ये इत्तेहाद नहीं चाहते, मैं ये इत्तेहाद तबाह कर सकता हूँ। वसूलियस हैरान होकर पूछता है, कैसे? बातूहान कहता है, पहले मैं उराल को कत्ल करूंगा और जावेदार कबीले का सरदार बन जाऊंगा। वसूलियस कहता है,
بیٹھو اور مجھے تفصیل سے بتاؤ۔ دوسری طرف سعدالدین مرکزی خیمے میں الیار کے پاس پہنچتا ہے اور اسے تحفے کے طور پر ایک خنجر پیش کرتا ہے اور کہتا ہے یہ خنجر میں نے خود آپ کے لیے تیار کیا ہے۔ الیار خنجر اٹھا کر دیکھتا ہے اور پھر سعدالدین کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ پھر سعدالدین کہتا ہے ہم نے سرداری کا مسئلہ حل کر دیا ہے تو میرے خیال میں اب مجھے اسلحان خاتون کے ساتھ شادی کر لینی چاہیے۔ الیار کہتا ہے انشاءاللہ امیری حضرت۔ اتنے میں اورال اندر داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے اسلحان صبح سے غائب ہے۔ یہ سن کر وہ دونوں چونک کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اورال الیار کو کہتا ہے تمہاری سرداری کے پہلے ہی دن ہماری بہن غائب ہو گئی ہے اور تمہیں پتہ ہی نہیں ہے۔ الیار کہتا ہے پہلے ہمیں ان کو ڈھونڈنا چاہیے، نہ کہ ان ذاتی مسئلوں میں الجھنا چاہیے۔ سعدالدین کہتا ہے الیار صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، اسلحان خاتون ایک عقل مند عورت ہے، لازمی اس کے پاس کوئی وجہ ہوگی یہاں سے جانے کی۔ الیار قتلوجہ کو کہتا ہے فوراً جاؤ اور ہر کسی سے پتہ کرو۔ دوسری طرف باتوحان کہتا ہے جاویدار قبیلے کے زیادہ تر سپاہی میرے حکم کے انتظار میں ہیں، میں اورال اور الیار کو ایک جال میں پھنسا کر دونوں کو ختم کر دوں گا۔ وسولیس پوچھتا ہے یہ تم کیسے کرو گے؟ باتوحان مسکرا کر کہتا ہے ان دونوں کی بہن میرے پاس ہے اور وہ ہر طرف اس کو تلاش کر رہے ہیں۔ وسولیس کہتا ہے تو تم نے امیر سعدالدین کی منگیتر کو اغوا کر لیا ہے۔ باتوحان کہتا ہے میں نے اس کو اغوا نہیں کیا بلکہ وہ مجھ سے پیار کرتی ہے۔ اورال زبردستی اس کی شادی سعدالدین سے کرا رہا تھا، اس لیے اسلحان وہاں سے بھاگ کر میرے پاس آ گئی، لیکن ہر کوئی یہی سمجھ رہا ہے کہ وہ اغوا ہوئی ہے۔ اب میں اپنے آدمی کے ذریعے اورال اور الیار تک خبر پہنچاؤں گا کہ ایک جگہ اسلحان کا نشان مل گیا ہے، پھر وہ دونوں چل کر میرے جال کی طرف آ جائیں گے اور ان کے ساتھ آنے والے سپاہی بگائے کے آدمی ہوں گے اور بگائے میرے لیے کام کرتا ہے۔ وسولیس کہتا ہے بہت اچھے، تم نے مجھے متاثر کر دیا ہے، لیکن تمہیں میری کیا ضرورت ہے؟ باتوحان کہتا ہے بگائے اور اس کے آدمی اس کام کے لیے سونا مانگیں گے، آپ ادار میں مجھے کچھ سونا دے دو اور میں آپ کو الیار اور اورال کا سر دے دوں گا۔ یہ سن کر وسولیس ہنسنے لگتا ہے اور پھر کہتا ہے لیکن تم ادار کیسے واپس کرو گے؟ باتوحان کہتا ہے میں ارطغرل کی سونے کی کان سے نکال کر ادار واپس کروں گا۔ وسولیس ہنس کر پوچھتا ہے کہاں ہے وہ سونے کی کان؟ باتوحان کہتا ہے یہ ایک لمبی کہانی ہے گورنر، میں ابھی آپ کو نہیں بتا سکتا، پہلے میں اپنا کام ختم کر لوں، پھر میں دوبارہ یہاں آؤں گا اور پھر ہم تفصیل سے بات کریں گے۔ وسولیس کھڑا ہوتا ہے اور سونے کے سکوں کی ایک پوٹلی نکال کر باتوحان کے آگے پھینک دیتا ہے۔ باتوحان خوش ہو جاتا ہے اور سونا اٹھا کر باہر نکل جاتا ہے۔ اس کے جانے کے بعد وسولیس اپنے کمانڈر کو اندر بلا کر کہتا ہے فوراً اس باتوحان کے پیچھے اپنا ایک آدمی بھیج دو۔ دوسری طرف قتلوجہ اندر آ کر کہتا ہے ہم نے قبیلے کے آس پاس ہر طرف دیکھ لیا ہے لیکن اسلحان خاتون کہیں نہیں ملی، بگائے اور اس کے آدمی تلاش میں لگے ہوئے ہیں۔ سعدالدین کہتا ہے ان کو کہو کہ اسلحان کو تلاش کیے بغیر قبیلے میں واپس مت آئیں۔ قتلوجہ باہر نکل جاتا ہے۔ پھر الیار کہتا ہے لازمی اسلحان باجی اغوا ہو گئی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں ہو سکتی۔ سعدالدین غصے سے کہتا ہے ایسی جرت کون کر سکتا ہے جو میری دلہن کو اغوا کرے؟ الیار کہتا ہے بتاؤ اورال بھائی، لازمی یہ آپ کے کسی دشمن کا کام ہے جو آپ سے بدلہ لینا چاہتا ہو۔ پھر سعدالدین اورال کو کہتا ہے اگر کوئی ایسی بات ہے تو ہمیں بتا دو، یہ وقت ذاتی دشمنی کا نہیں ہے۔ اورال کہتا ہے یا تو اسے ڈاکوؤں نے تاوان کے لیے اغوا کیا ہے یا پھر میرے سپاہی باتوحان نے مجھ سے بدلہ لینے کے لیے اسے اغوا کیا ہے۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں سب خوش تھے کہ الیار جاویدار قبیلے کا نیا سردار بن گیا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے آج رات ہم اس خوشی میں دعوت کریں گے۔ پھر آئمہ خاتون اور حلیمہ دعوت کا انتظام کرنے کے لیے باہر نکل جاتی ہیں۔ حکیم ارطغرل کہتا ہے ہم نے کامیابی سے ایک اور امتحان پاس کر لیا ہے سردار۔ دوسری طرف الیار قتلوجہ کو کہتا ہے ارطغرل صاحب کو خبر بھجواؤ اور انہیں ساری صورتحال سے آگاہ کرو اور کہو کہ مجھے ان کی مدد کی ضرورت ہے، ہو سکتا ہے ان کے سپاہیوں نے کچھ دیکھا ہو، انہیں یہ بھی بتاؤ کہ ہمیں باتوحان پر شک ہے۔ دوسری طرف سعدالدین شدید بے چینی میں ٹہل رہا تھا، اتنے میں ایک سپاہی کھانا لے کر اندر آتا ہے۔ سعدالدین شدید غصے میں کہتا ہے یہ کھانے کا وقت نہیں ہے بیوقوف، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ پھر وہ اورال کو کہتا ہے ایک اور مسئلہ پیدا ہو گیا اور وہ بھی تمہاری بیوقوفی کی وجہ سے اورال، وہ تمہارا سپاہی تھا، تم نے اسے تربیت دی تھی۔ اورال کہتا ہے یہ اس کی نااہلی ہے، میری نہیں، ہو سکتا ہے اس کی بجائے ڈاکوؤں نے اسلحان کو اغوا کیا ہو۔ سعدالدین کہتا ہے اگر اسلحان کو کچھ ہوا تو میرے سب سے بڑے دشمن تم ہوگے اورال۔ رات کو کائی قبیلے میں دعوت شروع ہو جاتی ہے۔ ارطغرل صاحب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے سکون حاصل کر لیا ہے، الیار صاحب کے سردار بننے سے دونوں قبیلوں کی مشکلات ختم ہو گئی ہیں اور دونوں قبیلوں میں اتحاد اور امن قائم ہو گیا ہے۔ اب سے ہم دونوں قبیلے ہر طرح کے معاملات میں اکٹھے مل کر چلیں گے۔ اس کے بعد کھانا شروع ہو جاتا ہے۔ کھانا کھانے کے بعد ارطغرل ایک موسیقی والے آدمی کو کہتا ہے آپ شروع ہو جائیں۔ وہ آدمی گانا گانے لگتا ہے۔
لیکن بامسی بہت مایوسی کی حالت میں بیٹھا تھا۔ ارطغرل اسے دیکھ لیتا ہے اور ترگت سے وجہ پوچھتا ہے۔ ترگت کہتا ہے، یہ اس کتے ویسولیس کی وجہ سے ہوا ہے بھائی، اس نے ہیلینا کو شادی کی پیشکش کی ہے۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔